कस्ट नंबर 3। दोस्तों, शुरू करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। खबरदार, जो आपने मेरे बेटे को हाथ भी लगाया, पुलिस में कंप्लेन कर दूंगी और हर जगह बदनाम कर दूंगी। किस तरह हम पर जुल्म करते हो, दिन रात शराब पीकर हंगामा करते हो। जुबैर मेरी ये धमकी सुनकर डर गए। मैंने फाहद को उठाया और उसको लेकर फाहद के कमरे में चली गई और दरवाजा बंद कर दिया। उस दिन के बाद से तुम्हारे बाप और मेरे बीच और भी नफरत हो गई थी, लेकिन मेरी दीदा दलेरी के आगे अब वो कोई एक्शन लेने से बाज रहे। आखिर इस सब में उनकी खुद की बदनामी थी। मैं और फाहद फिर अक्सर ही ये हवस का खेल खेलने लगे, जो कि वक्त के साथ साथ प्यार में तब्दील हो गया। अम्मी की ये बात सुनकर मुझे सख्त गुस्सा आया, लेकिन मैं कुछ नहीं बोला। अम्मी, फिर जैसे तैसे करके साल डेढ़ के अंदर तुम्हारे बाप पर जोर डालकर ज़ैनब की शादी भी कर दी गई। आलिया को मेरे और फाहद के रिश्ते के बारे में पता चल चुका था, जो कि तुम्हारे बाबा जुबैर ने बताया था, और उसको इस बात से कोई हैरानी भी नहीं थी, और होती भी कैसे, वो खुद बुरी थी। शादी के बाद भी जब भी घर आती, अपने बाप के बिस्तर में जरूर जाती। तुम्हारे बाप की हालत पहले जैसी नहीं रही थी, इसलिए वो वैगरा खाने लगा। अब तुम सोचोगे कि वैगरा क्या होता है। वो मर्दाना ताकत की गोलियां होती हैं। इसका वक्ती तौर पर फायदा जरूर होता है, लेकिन वो सीधा हार्ट यानी दिल पर असर करती है और गुर्दे खत्म कर देती है। तुम्हारे बाप के साथ भी ऐसा ही हुआ। आलिया का घर करीब कराची में ही है, तो जब भी वो आती, तुम्हारा बाप वैगरा खाकर उस पर चढ़ जाता। तुम्हारे बाप की हालत रोज बरोज बिगड़ती जा रही थी। वो वैगरा खाने से बाज नहीं आता था। चुनाचे इसी तरह करते करते उसे हार्ट अटैक हुआ और वो इस फानी दुनिया को खैर बात कह गया। अम्मी ये बातें करके चुप हो गईं। मेरा दिमाग ऐसा लग रहा था जैसे खाली हो चुका है, जैसे कुछ समझ ना आ रहा हो। दिमाग पर कुफल लग गए हों। अपने मरे हुए बाप पर भी सख्त गुस्सा आने लगा। अपने सामने बैठी ये रूदात सुनाती अपनी उस मां पर भी गुस्सा आने लगा। मेरे पीछे, मेरे घर में, मेरे सगे रिश्तों में ये रंग रलियां, और मैं उन सब से अनजान। आखिर क्यों? अम्मी मेरी हालत को समझते हुए बोली, राफा बेटा, मुझे उम्मीद है तुम ये बात किसी को नहीं कहोगे। हमारे इस रिश्ते के बारे में सिर्फ आलिया जानती है। तुम्हारी बाकी की बहनें अनजान हैं, उनको कभी मत बताना। और रिश्ते जैसे भी हों, जबरदस्ती निभाने पड़ते हैं, खून के घूंट पी पी कर। मुझे पता है बेटा, तुम्हें ये सब सुनकर अब भी गुस्सा आ रहा होगा, लेकिन ये सब बातें जो मैंने की हैं, उस पर ठंडे दिमाग से सोचना, इसके पीछे की वजूहात के बारे में सोचना। अब मैं चलती हूं। अम्मी कमरे का दरवाजा बंद करके बाहर चली गईं, और मैं बेड पर रजाई लेकर फिर से लेट गया और दिमाग पर जोर नहीं दिया और सो गया। दिमाग को जो बात बुरी लगे, वही सबसे ज्यादा सोचता है। मेरी आंख शाम को खुली तो सुबह का वाकया मेरे दिमाग में गर्दिश कर रहा था। मेरी जबान की सोचों को अम्मी की बातों ने घेर लिया था। मेरे दिलो दिमाग के लिए यह यकीन करना खासा मुश्किल था कि मेरे घर में ही मेरी पीठ पीछे इतने धड़ल्ले से यह काम होता रहा, और मुझे पता भी नहीं था। मुझे सच में अम्मी, फहद भाई, आलिया बाजी और अपने मरे हुए बाप जुबैर से कराहत और नफरत होने लगी। अम्मी मुझे समझा बुझाकर कमरे से तो चली गई थीं, लेकिन ये बात इतनी सादा नहीं थी कि मैं सब कुछ भूलकर अम्मी की बातों को अपना लूं और इन तमाम हवस के गंदे खेलों को कबूल कर लूं। मेरे दिमाग में बहुत सारी सोचें गर्दिश करने लगीं। बचपन के होने वाले वाकयात, वो बचपन की अम्मी और अब्बू के दरमियान होने वाली तलखियां, लड़ाइयां। अब मुझे कुछ कुछ चीजें समझ आने लगीं कि वो क्यों होता था। मैं अपने खानदान के इस बुरे कामों पर इस कदर शर्मसार था कि मैंने सोचा घर से दूर भाग जाऊं या घर वालों को ही मार डालूं। आखिर किस मुंह से दोस्तों यारों का सामना करूंगा। लेकिन अगले ही लम्हे दिमाग ने चपट लगाई कि बाहर किसको मालूम कि घर में क्या हो रहा है। लेकिन फिर भी है तो ये बदनामी वाली बात ही। अगर किसी को पता लग गया तो? नहीं नहीं, मैं किसी को भी पता नहीं लगने दूंगा। मैं अपने जहन में उठने वाले सवालात से लड़ रहा था। घड़ी पर टाइम देखा तो 4 बजे थे। इतने में अम्मी कमरे में आईं और मुस्कुराते हुए बोली, उठ गया मेरा चांद, ये लो चाय। अम्मी ने चाय टेबल पर रखी, लेकिन मैं अम्मी के इस रवैये पर इस कदर हैरान और परेशान था, और बैक वक्त अंदर से गुस्से में भी था कि उस माँ को देखो, कोई शर्म एहसास ही नहीं।
یہ تو مجھ سے اس طرح نارمل انداز میں باتیں کر رہی ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، سب کچھ بہت عام سی بات ہے، اور اس طرح ہر دوسرے گھر میں ہوتا ہو جیسے۔ میں سوچوں میں گم تھا کہ امی نے سر پر ہاتھ پھیرا اور بولا، کہاں گم ہو چندا؟ میں نے امی کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھا تو ان کی اداؤں کو دیکھ کر میں سکتے میں آ گیا۔ امی اپنا نچلا والا ہونٹ اپنے دانتوں میں دبا کر مجھے دیکھ رہی تھیں کہ اچانک میری نظر غیر ارادی طور پر ان کے چہرے سے نیچے پر چلی گئی، جہاں بڑی بڑی اٹھان مجھے دعوت نظارہ دے رہی تھیں۔ عورت کی چھٹی حس بڑی تیز ہوتی ہے۔ امی نے ایک دم سے کھانسا، اکھو اکھو۔ میں ہڑبڑا کر نظریں ادھر کر لی۔ امی، تو نظریں کہاں ہیں میرے چندا جی کی؟ میں نے امی کا یہ رومانوی رویہ دیکھ کر نظریں اٹھا کر ان کو غصے سے دیکھا اور کہا، شرم تو آئی نہیں رہی نا آپ کو؟ کوئی شرمندگی ہی نہیں؟ اتنا سب پتہ چلنے کے بعد تو انسان ڈوب مرتا ہے، کم سے کم سامنے نہیں آتا، لیکن آپ بے شرموں کی طرح ادھر بیٹھی مجھے یہ کیا کیا بول رہی ہیں؟ امی ایک دم سے میرے منہ سے اتنی ساری باتیں سن کر سنجیدہ ہو گئیں اور میری طرف حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کمرے سے باہر چلی گئیں۔ مجھے امی پر ابھی بھی سخت غصہ تھا۔ میرا پارسا دماغ اس چیز کو، اس گندے رشتے کو قبول کرنے کے لیے ہرگز بھی تیار نہیں ہو رہا تھا، اور ہوتا بھی کیسے؟ یہ چیزیں گھر میں تو کیا، معاشرے میں بھی کسی طور پر قبولیت کا درجہ نہیں رکھتیں۔ مجھے لگ رہا تھا میرا دماغ درد سے پھٹ جائے گا۔ میں اٹھا، باتھ روم میں گھسا اور منہ ہاتھ دھو کر باہر نکل گیا۔ باہر جا کر بائک نکالی اور دور گلشن اقبال چائے کے ہوٹل میں بیٹھا چائے پی کر آگے ہونے والے لمحات کے بارے میں سوچنے لگا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ جو بھی ہو، رہنا تو مجھے گھر میں ہی تھا، اس گندے گھر میں۔ پھر مجھے اپنی بہنوں ماہم اور زرین کا خیال آیا۔ ان بیچاریوں کو چھوڑ کر کیسے جاؤں؟ پیٹھ پیچھے امی اور فہد نے کچھ غلط کر دیا ان کے ساتھ تو پھر؟ اسی سوچ کے تحت میں کچھ سوچتے سوچتے بائک نکال کر دوبارہ گھر کی طرف لوٹ پڑا۔ رات کو کمرے میں پڑھنے لگا، لیکن اب دماغ کتابوں سے بھی غائب ہو چکا تھا۔ انہی دنوں کمپیوٹر پر سیڈیز وغیرہ فلمیں لگا کر کبھی کبھار دیکھنا شروع کی تھی۔ میرے کمرے میں الگ کمپیوٹر تھا، فہد کے کمرے میں الگ۔ میں نے دروازہ بند کیا اور سی ڈی لگا کر مووی دیکھنے لگا۔ میں نے کبھی ہاتھ نہیں لگایا تھا، اور دماغ اتنا بچہ بھی نہیں تھا کہ کسی بارے میں معلوم ہی نہ ہو۔ یہ کس چڑیا کا نام ہے، یہ بھی پتہ نہ ہو۔ دوستوں یاروں میں رہ کر آدمی اس طرح کی اوٹ پٹانگ والی باتیں سیکھ ہی جاتا، اور لڑکیوں سے تو اکثر لڑکے جنسی تعلقات بھی استوار کر لیتے ہیں۔ لیکن یہ سوچتے سوچتے جیسے ہی مجھے امی اور فہد کے گندے تعلقات، باجی عالیہ اور ابو کے گندے تعلقات کا خیال ذہن میں آتا، مجھ پر سخت لرزہ طاری ہو جاتا۔ میرا وجود اندر سے ہل کر رہ جاتا۔ دن تیزی سے گزرتے گئے۔ امی اور فہد اکثر رات کو یہ ہوس کا گندا کھیل کھیلا کرتے، اور دنیا و ما فیہا سے بے خبر اپنی اس گندی خواہش کی تکمیل میں مگن رہتے۔ میں نے اب دونوں سے بات چیت کرنا تقریباً چھوڑ دیا تھا۔ ایک دن کی بات ہے کہ پتہ چلا عالیہ باجی آ رہی ہیں سسرال سے۔ عالیہ باجی کا سن کر پہلے مجھے خوشی ہوتی تھی، لیکن اس بار ان کے آنے کی مجھے بالکل بھی خوشی نہیں ہوئی۔ میرے بہنوئی زیغم عالیہ باجی کو چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ باجی شاید ایک دو دن رہنے کے لیے آئی تھیں۔ میں نے بھی بس واجبی سا سلام کیا باجی کو۔ باجی میرے اس رویے پر تھوڑا حیران بھی ہوئیں۔ باجی کے 3 بچے تھے، فریال عمر 4 سال ایکسپیریمنٹنگ، فروا عمر 3 سال، اور 1 سال کا چھوٹا بیٹا وقاص تھا۔ رات کو جب ہم سوئے، میں نے جاسوسی کرنے کا پلان بنایا۔ عالیہ باجی اور ان کے بچے تو نیچے ہونے چاہیے تھے، لیکن گندگی کے ڈھیروں کا کیا بھروسہ؟ جب رشتہ گندا ہو جائے پھر کوئی ماں بہن نہیں دیکھی جاتی۔ مجھے لگ رہا تھا عالیہ باجی کے بھی ضرور فہد بھائی سے جسمانی تعلقات ہوں گے۔ میں نے اپنے کمرے کے باہر سے نکل کر چور قدموں سے ساتھ والے کمرے میں کان لگا کر آوازیں سنی۔ مجھے 2 سے زیادہ لوگوں کے موجود ہونے کا احساس ہوا۔ میں بس جاننا چاہتا تھا کیا واقعی عالیہ باجی بھی اندر ہیں یا نہیں۔ میرا دماغ پھر سے گھومنے لگا اور میں نے دروازہ زور زور سے بجانا شروع کیا۔ میں نے تقریباً کوئی 8 بار دروازہ بجایا۔ دروازے کی آواز سن کر اندر ان سب کو سانپ سونگھ گیا اور آوازیں بھی بند۔ دوستوں، مزید دیکھیں قسط نمبر 4 میں۔